बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह आराफ आयत 46-47। अहले जन्नत का अहले नार से तखातुब का जिक्र फरमाने के बाद इरशाद होता है कि दोज़ख और जन्नत के दरमियान एक आड़ होगी जो दोज़खियों को जन्नत तक पहुंचने से रोकेगी। जैसा कि फरमाया कि इन दोनों के दरमियान एक दीवार कायम कर दी गई है जिसके अंदर की तरफ एक दरवाजा है जिसमें रहमत है और उसके बाहर की तरफ अजाब है। आखिरत में ऐसे लोग होंगे जिनकी नेकियां और गुनाह बराबर होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि जिनकी नेकियां और गुनाह बराबर हों वो कहाँ रहेंगे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यही वो लोग हैं जो साहिब आराफ हैं। ये जन्नत में तो नहीं दाखिल किए जाएंगे लेकिन जन्नत की तवक्को जरूर होगी। ये असहाब आराफ वो हैं जो वालिदैन की इजाजत के बगैर अल्लाह ताला की राह में जहाद के लिए निकले और फिर कत्ल हो गए। जन्नत में दाखिल होने से इसलिए रोक लिए जाएंगे कि जहाद वालिदैन की मर्जी के खिलाफ किया, और दोज़ख से इसलिए बच गए कि अल्लाह ताला की राह में शहीद हुए। और एक हदीस में है कि फरमाया, ये वो लोग हैं जिनकी नेकियां और बदियां बराबर थीं। ये लोग इसी दीवार के पास ठहरा दिए जाएंगे और अल्लाह ताला के फैसला करने तक यहीं ठहरे रहेंगे। अब इनकी निगाहें जब अहले जहन्नुम की तरफ उठेंगी तो वो कहेंगे, या रब, इन ज़ालिमीन में से हमें ना बना। फिर अल्लाह ताला इनसे फरमाएगा, अच्छा जाओ, जन्नत में दाखिल हो जाओ, मैंने तुम्हें बख्श दिया। कयामत के दिन अल्लाह ताला हिसाब करेगा, जिसकी एक नेकी भी बढ़ जाएगी वो जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा, और जिसकी एक बुराई भी बढ़ जाएगी उसको दोज़ख में दाखिल कर दिया जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मीज़ान तो एक दाने के फर्क से भी झुक जाएगा और चढ़ जाएगा, और नेकियां और बदियां बराबर हों तो वो पुल सिरात पर ठहरा दिए जाते हैं। बंदा जब कोई नेकी करता है तो 10 नेकियां लिखी जाती हैं, और जब कोई बदी करता है तो सिर्फ एक ही बदी दर्ज की जाती है। वो शख्स बदनसीब है जिसकी अकाइयां उसकी दहाइयों पर गालिब आ गई हों। जब अल्लाह पाक इन्हें माफ फरमा देंगे तो एक नहर की तरफ भेजेगा। इसको नहर हयात कहते हैं, जिसके किनारे सोने के होंगे जिन पर हीरे और मोती टिके हैं। इसकी मिट्टी मुश्क है। ये लोग इस नहर में नहलाए जाएंगे तो इनके रंग दुरुस्त हो जाएंगे और इनकी गर्दनों पर सफेद और रोशन अलामात जाहिर हो जाएंगी। इसी निशानी से इनका साहिब आराफ होना मालूम किया जाएगा। जब इनके रंग निखर जाएंगे तो अल्लाह पाक इनसे खिताब फरमाएगा कि मांगो, क्या चाहते हो। वो अपनी ख्वाहिश जाहिर करेंगे और जन्नत में दाखिल कर दिए जाएंगे। मोमिनीन और जन्नत के हसीन नजारे। सूरह तौबा आयत नंबर 72। मोमिनों को इन नेकियों पर अजर सवाब मिले। हदीस में है कि मोमिन के लिए जन्नत में एक खैमा होगा, एक ही मोती का बना हुआ। इसका तूल 60 मील का होगा। मोमिन की बीवियां वही होंगी जिनके पास ये आता जाता रहेगा, लेकिन एक दूसरे को दिखाई ना देंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो अल्लाह ताला और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए, नमाज कायम रखे, रमजान के रोजे रखे, अल्लाह ताला पर हक है कि उसे जन्नत में ले जाए, उसने हिजरत की हो या अपने वतन में ही रहा हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में 100 दर्जे हैं, अल्लाह ताला ने अपने राह के मुजाहिदों के लिए बनाया है। हर दर्जों में इतना ही फासला है जितना जमीनों आसमान में। बस जब भी तुम अल्लाह ताला से सवाल करो तो जन्नतुल फिरदौस तलब करो। वो सबसे बेहतर जन्नत है। जन्नतियों की सब नहरें वहीं से निकलती हैं और इसकी छत रहमान का अर्श है। ये भी मालूम रहे कि तमाम जन्नतों में खास एक आला मकाम है जिसका नाम वसीला है, क्योंकि वो अर्श से बिल्कुल ही करीब है। ये जगह है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब तुम मुझ पर दरूद पढ़ो तो अल्लाह ताला से मेरे लिए वसीला तलब किया करो। पूछा गया, वसीला क्या है? फरमाया, जन्नत का वो आला दर्जा जो एक ही शख्स को मिलना है, और मुझे अल्लाह की जात से पूरी उम्मीद है
کہ وہ شخص میں ہی ہوں۔ مؤذن کی اذان کا جواب دو، جیسے کلمات وہ کہتا ہے تم بھی کہو، پھر مجھ پر درود پڑھو۔ جو شخص مجھ پر درود بھیجتا ہے اللہ اس پر اپنی 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، پھر میرے لیے وسیلہ طلب کرے تو بروز قیامت میری شفاعت کا حقدار ہوگا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کے پوچھنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت سونے چاندی کی اینٹوں سے بنی ہے، اس کا گارا خالص مشک ہے، اس کے کنکر لولو اور یاقوت ہے، اس کی مٹی زعفران ہے، اس میں جو جائے گا وہ نعمتوں میں ہوگا، وہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا جس کے بعد موت کا کھٹکا بھی نہیں، نہ اس کے کپڑے خراب ہوں گے نہ اس کی جوانی ڈھلے گی۔ تفسیر سورہ واقعہ۔ ابن ابی حاتم میں حضرت کعب رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے کہ جنتی پرندے مثل بختی اونٹوں کے ہیں جو جنت کے پھل کھاتے ہیں اور جنت کی نہروں کا پانی پیتے ہیں۔ جنتیوں کا دل جس پرندے کو کھانے کا چاہے گا وہ اس کے سامنے آ جائے گا، وہ جتنا چاہے گا جس پہلو کا گوشت پسند کرے گا کھائے گا، پھر وہ پرندے اڑ جائیں گے اور جیسا تھا ویسا ہو جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جنت کے جس پرندے کو تو چاہے گا وہ بھنا بھنایا تیرے سامنے آ جائے گا۔ بخاری و مسلم میں سدرۃ المنتہا کے ذکر میں ہے کہ اس کے پتے مثل ہاتھی کے کانوں کے ہوں گے اور پھل مثل ہجر کے بڑے بڑے مٹکوں کے ہوں گے۔ سورہ واقعہ تفسیر۔ طبرانی میں ہے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے حور عین کی خبر دیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ گورے رنگ کی ہیں، بڑی بڑی آنکھوں والی، سخت سیاہ اور بڑے بڑے بالوں والی ہیں جیسے گدھ کا پر، ان کی نزاکت اور نرمی انڈے کی جھلی کے مانند ہوگی۔ دنیا کی مسلمان عورتیں جو بالکل بڑھیا تھیں اللہ نے انہیں نئے سرے سے پیدا کیا اور کنواریاں اور خاوند کی چہیتیاں اور خاوندوں سے عشق رکھنے والیاں اور ہم عمر بنا دیا۔ میں نے پوچھا یا رسول اللہ دنیا کی عورتیں افضل ہیں یا حور عین؟ فرمایا دنیا کی عورتیں حور عین سے افضل ہیں جیسے استر سے ابرا بہتر ہوتا ہے۔ میں نے کہا اس افضلیت کی وجہ کیا ہے؟ فرمایا نمازیں، روزے اور اللہ کی عبادتیں۔ اللہ نے ان کے چہرے نور سے اور ان کے جسم ریشم سے سنوار دیے ہیں۔ سورہ واقعہ تفسیر۔ بخاری و مسلم کی حدیث ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں پہلی جماعت جو جنت میں جائے گی ان کے چہرے 14ویں رات کے چاند جیسے روشن ہوں گے، ان کے بعد آنے والی جماعت کے چہرے بھی چمکدار ستارے جیسے روشن ہوں گے، یہ پخانے پیشاب اور تھوک وغیرہ سے پاک ہوں گے، ان کی کنگھیاں سونے کی ہوں گی، ان کے پسینے مشک کی خوشبو والے ہوں گے، یہ سب اپنے باپ حضرت آدم علیہ السلام کی طرح 60 ہاتھ لمبے قد کے ہوں گے۔ تفسیر سورہ توبہ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جنتیوں کو پکارے گا کہ اے جنتیوں کہو تم خوش ہو؟ وہ جواب دیں گے کہ خوش کیوں نہ ہوں گے، تو نے ہمیں وہ سب عطا کیا جو آج سے پہلے کسی مخلوق کو نہ دیا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا لو میں تمہیں اس سے بھی زیادہ افضل اور اعلیٰ چیز عطا کرتا ہوں۔ وہ کہیں گے اے اللہ اس سے بہتر چیز کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا سنو میں نے اپنی رضامندی تمہیں عطا کی، آج کے بعد میں کبھی تم سے ناخوش نہ ہوں گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔